अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वजिया ज़ुबैर। नाज़रीन, ये बात तो आप सब जानते हैं कि तोहफे देने से मोहब्बत बढ़ती है। मोहब्बत बढ़ती है तो रिश्ते मजबूत होते हैं, और जब रिश्ते मजबूत हो जाते हैं तो एक दूसरे को समझने में आसानी होती है। तो अगर आप ये चाहते हैं कि आपके बच्चे भी आपको समझें, आपके करीब हों, तो उनको तोहफे दें। लेकिन बाज़ दफ़ा हम ऐसे तोहफे देते हैं जिससे बच्चे हमसे और दूर हो जाते हैं, या हमसे नाराज़ हो जाते हैं, या हमारे तोहफे की उनकी निगाह में कोई अहमियत नहीं रहती। तो हमें बच्चों को कोई भी तोहफा देने से पहले किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, आज हम इसी पे बात करेंगे। मैं आपसे 5 पॉइंट शेयर करूंगी कि इन 5 बातों का ख़ास ख्याल रखें बच्चों को कोई भी तोहफा देने से पहले। पहली बात, किसी भी नदामत से बचने के लिए तोहफा हरगिज़ ना दें। ज़ुबैदा तारिक ने एक प्रोग्राम में कहा था कि जिन घरों में मर्द अपनी बीवियों पर हाथ उठाते हैं वहाँ शॉपिंग ज़्यादा होती है। तो हम यहाँ हरगिज़ इस बात को सपोर्ट नहीं करेंगे कि बीवी पे हाथ उठाना चाहिए, हम इस बात को बहुत बुरा समझते हैं। लेकिन यहाँ इस बात का जिक्र करने का मकसद ये था कि इंसान की नफ्सियात ऐसी होती है। ज़ुबैदा तारिक ने भी प्रोग्राम में यही बताया था। यानी देखें, इंसान की नफ्सियात क्या होती है कि वो अपनी गिल्ट को दूर करने के लिए तोहफे ताहिफ देता है। बाज़ औक़ात जैसे शौहर ने बीवी पे हाथ उठाया तो बाज़ औक़ात उसको मनाने के लिए वो शॉपिंग करवा देते हैं। और सिर्फ ऐसा नहीं कि ये मर्द की नफ्सियात, तो ये इंसानी नफ्सियात है। यानी कि माएँ भी यही करती हैं कि माँ ने बच्चों की पिटाई कर दी या उन्हें बहुत बुरी तरह डांट दिया, अब वो चली गई हैं गिल्ट में, और उस गिल्ट से हर शख्स बाहर आना चाहता है। कोई भी शख्स किसी भी किस्म की गिल्ट में नहीं रहना चाहता। तो गिल्ट से बाहर आने के लिए वो तोहफे ताहिफ देना शुरू कर देती हैं, एक्स्ट्रा तोहफे देना शुरू कर देती हैं, जो इंतहाई गलत है। अच्छा, जो पेरेंट्स बच्चों को टाइम नहीं देते उनको भी ये गिल्ट होता है कि हम अपने बच्चों को टाइम नहीं दे पा रहे। अब इस गिल्ट की वजह से वो उन्हें बेतहाशा शॉपिंग भी करवा रहे होते हैं, खुले पैसे भी दे रहे होते हैं। यानी कि कोई लिमिट नहीं होती है पैसों की जो वो उनको दे रहे होते हैं कि बच्चे बस हमसे खुश रहें, मुतमईन रहें, क्योंकि हम इनको टाइम नहीं दे पा रहे। याद रखें कि आपके वक्त का नेम बदल कुछ हो ही नहीं सकता। जो आप वक्त देंगे बच्चे को वही अहम है। उसके बदले अगर आप तोहफे ताहिफ या पैसों के ज़रिए चाहेंगे बच्चा आपके करीब आ जाए तो वो करीब नहीं आएगा। वक्त बहुत ज़रूरी है। तो तोहफ़ा देने से पहले ये ख्याल रखिएगा कि कहीं ये तोहफ़ा आप अपने किसी गिल्ट को दूर करने के तो नहीं दे रहे। गिल्ट को दूर करने के लिए यही ज़रूरी है कि जो काम आप कर रहे हैं, जिसके साथ गिल्ट में जा रहे हैं, वो काम ना करें। दूसरी बात, बच्चों को ऐसा तोहफ़ा दें जो मुस्तकबिल में उनके काम आए। बाज़ औक़ात हम इस तरह के तोहफे बच्चों को देते हैं कि वो रखे रहते हैं, या फिर वो किसी को उठा के दे देते हैं। या हम चाहते हैं कि बच्चा कोई बुक रीड करे तो वो जो हमारी मर्जी की किताब होती है वो हम उसको गिफ्ट कर देते हैं। या हम बाज़ औक़ात चाह रहे होते हैं कि बच्चों के कपड़े आ जाएं, अब वो उनकी नीड है, उस नीड को हमने तोहफों की सूरत में उनको दे दिया। देखिए, आपने बच्चों को वो चीज़ें देनी है जिससे बच्चों का इंटरेस्ट हो, वो चीज़ें नहीं देनी जिसमें आपका अपना इंटरेस्ट हो या आपका फ़ायदा हो। हमने देखा है कि जब बच्चों को कोई तोहफ़ा देना होता है, उनकी सालगिरह पे या उनका रिजल्ट आया है या किसी भी वजह से हम उनको तोहफ़ा देते हैं, तो हम सोचते हैं कि चलो बच्चों को कपड़े दे दो, टॉयज़ देंगे वो टूट जाएंगे, या अच्छा पैसे दे दो। देखिए, पैसों की बच्चे की निगाह में कोई ख़ास कदर नहीं होगी, और अगर बच्चा छोटा है तो कपड़ों की भी उसके नज़दीक कोई अहमियत नहीं होगी। तो बच्चे क्या चीज़ें पसंद करते हैं आपको ये बात मालूम होनी चाहिए। जैसे आपका बच्चा इंजीनियरिंग माइंड का है तो आपको उसको इस तरह के टूल्स देने चाहिए कि उसका ये शौक़ पूरा हो जाए। उसको ब्लॉक्स दिला दें, या मुख्तलिफ टूल्स आते हैं जिससे बच्चे चीज़ें बना रहे होते हैं, वो आप उसको गिफ्ट कर दें। अगर आपके बच्चे को आर्ट्स का शौक़ है, अगर उसको शौक़ है तो उसको आप आर्ट्स की चीज़ें गिफ्ट कर दें। जैसे हरमीन को उनके दादी ने तकरीबन 3 या 4 साल पहले हॉट गन गिफ्ट की थी कि तुम इससे अपनी चीज़ें जोड़ लिया करो, चीज़ें बना लिया करो। वो हॉट गन आज भी हरमीन ने इतनी संभाल के रखी हुई, वो बहुत काम आ रही है हरमीन के। वो जब इस्तेमाल करती हैं बड़ा खुश होती हैं कि दादा ने इतना अच्छा मुझे गिफ्ट दिया। या मेरी मदर ने अली को टेबल और चेयर गिफ्ट की थी, तो वो अली को बहुत पसंद है कि वो उसे बैठ के बड़े आराम से अपने काम कर लेते हैं। तो देखिए, इस तरह के तोहफे दें जिससे बच्चों का इंटरेस्ट हो, बच्चों को फ़ायदा हो, और अगर उनका कोई शौक़ पूरा हो रहा हो तो फिर तो बहुत ही अच्छी बात है। तीसरी बात, ऐसा तोहफ़ा हरगिज़ ना दें जो आपकी फैमिली वैल्यूज़ के ख़िलाफ़ हो। अब आपके बेटे का शौक़ है या उसकी ज़िद है कि मुझे शॉर्ट्स चाहिए। बेटा आपका बड़ा है, आपको मालूम है कि अगर घुटनों से ऊपर होगा शॉर्ट
تو یہ ہماری فیملی ویلیوز کے خلاف ہے، اسلام کے خلاف ہے، اور آپ اس کو نہیں دینا چاہتے ہیں تو آپ کو نہیں دینا چاہیے، کیونکہ وہ آپ کی ویلیوز کے خلاف ہے۔ اسی طرح لڑکیوں کو اگر شوق ہے اس طرح کی ڈریسنگ کا جو آپ کی ویلیوز کے یا اسلام کے خلاف ہیں، آپ کے مذہب کے خلاف ہیں، تو آپ کو ایسی چیز نہیں دینی چاہیے۔ بعض دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ بچے ضد کرتے ہیں کہ کچھ اسٹیکرز انہیں چاہیے ہوتے ہیں، اور اسٹیکرز بعض اوقات بڑے برے ہوتے ہیں، واہیات ہوتے ہیں، رومانٹک قسم کے ہوتے ہیں، لیکن آپ ان کو اپنے روم میں نہیں لگا سکتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ وہ اسٹیکرز بچے کسی ہیرو یا ہیروئن کے مانگ رہے ہوں، بعض دفعہ بچے ایسے کارٹونز کی بھی اسٹیکرز مانگتے ہیں جو انتہائی واہیات ہوتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کارٹونز میں بھی ہر کارٹون تو بچوں کو دیکھنے کے قابل ہوتا بھی نہیں ہے، تو آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اگر بچہ کوئی چیز مانگ رہا ہے اور وہ آپ کی فیملی ویلیوز کے، آپ کے مذہب کے، آپ کی کنٹری کے اگینسٹ ہیں، تو آپ کو وہ نہیں دلانی ہے۔ بچوں کو اپنی ویلیوز کا سب سے پہلے خیال کرنا ہے آپ نے۔ چوتھی بات، ایسا تحفہ نہ دیں جو بچے کو آپ سے دور کر دیں۔ یہ بہت اہم بات ہے۔ بعض اوقات ہم بچوں کو اس طرح کے تحفے تحائف دے دیتے ہیں کہ بچہ ہم سے دور ہونا شروع کر دیتا ہے، یا ہمارا اس کے اوپر کنٹرول ختم ہو جاتا ہے۔ جیسے آپ نے اس کو موبائل دے دیا، اب موبائل دینے کے بعد آپ نے کوئی ٹائم نہیں رکھا کہ تمہیں اس ٹائم پہ موبائل یوز کرنا ہے، ہاں تمہارا موبائل ہے، جب چاہو استعمال کر سکتے ہو، بچہ آپ سے دور ہوگا۔ یا آپ نے اس کو بائک یا کار گفٹ کر دی ہے، اب آپ کو نہیں پتا بچہ کہاں جا رہا ہے، کس سے مل رہا ہے، اگر تحفے تحائف دے بھی رہے ہیں تو پھر نگاہ بھی پوری رکھنی چاہیے آپ کو کہ بچے نے وہ بائک لے کے یا گاڑی لے کے کہاں جا رہا ہے، کس سے مل رہا ہے، کیا ایکٹیویٹیز ہیں اس کی۔ اگر آپ اس کا خیال نہیں رکھیں گے بچہ دور ہوگا آپ سے۔ یا ہم دیکھتے ہیں کہ 4-5 بہن بھائی ہیں، 3 بہن بھائی ہیں، آپ نے ہر بچے کا الگ روم سیٹ کر کے اس کو ایک گفٹ دے دیا کہ بھائی یہ تمہارا سرپرائز ہے، تمہارا روم ہے، لیکن اسے کیا ہوگا، بچے آپس میں دور ہوں گے، سبلنگز دور ہوں گے ایک دوسرے سے۔ یعنی رومز الگ ہونے چاہیے، لیکن بہن بھائی کے رومز الگ ہونے چاہیے، بہنوں کو ایک ہی روم میں ہونا چاہیے، بھائیوں کو ایک ہی روم میں ہونا چاہیے۔ اس سے ان کے درمیان انڈرسٹینڈنگ بھی بڑھتی ہے اور شیئرنگ کرنا بھی ان کے لیے آسان ہوتا ہے۔ لیکن اگر آپ نے ہر بچے کا روم الگ کر دیا تو وہ ایک دوسرے سے دور ہو جائیں گے اور ایکسٹرا پرائیویسی چاہیں گے کہ میرے روم میں کوئی نہ آئے، میرے چیزوں کو کوئی ٹچ نہ کرے، میرے ڈراز کوئی نہ کھولے۔ اتنی زیادہ پرائیویسی بعض اوقات بچوں کو بہت غلط طرف لے جاتی ہے۔ پرائیویسی ہونی چاہیے، لیکن ایسی نہیں کہ بچے کے ڈراز کو ماں یا باپ نہیں دیکھ سکتا۔ تو تحفے دینے سے پہلے یہ بھی خیال رکھیں کہ اس تحفے سے آپ کے بچے آپس میں یا آپ سے دور نہیں ہو رہے۔ 5واں اور آخری پوائنٹ، وہ گفٹ جو بچہ آپ سے مانگ رہا ہے آپ اس کو افورڈ کر سکتے ہیں۔ ایک دفعہ مارکیٹ گئے تو وہاں ایک فیملی آئی ہوئی تھی، یعنی ایک بیٹا تھا ان کا اور میاں بیوی تھے۔ اب بچے نے کوئی تحفہ ان سے مانگا، کوئی ٹوائے تھا وہ مانگا، اب وہ پریشان ہو گئے کیونکہ وہ شاید افورڈ نہیں کر سکتے تھے۔ انہوں نے آپس میں ڈسکس بھی کیا، پھر پرائز معلوم کر کے وہ بالکل چپ ہو گئے، حالانکہ پرائز بہت زیادہ نہیں تھی، آئی تھنک 300 اور 400 تھی، لیکن انہوں نے بچے کو منع کر دیا اور بہت پریشان ہو گئے کہ بچہ ہمارا یہ چیز مانگ رہا ہے، ہم اس کو دے نہیں پا رہے۔ ہمارا بہت دل چاہا کہ ہم ان کو دے دیں، کہ آپ اپنے بچے کو دلا دیں یہ چیز، لیکن پھر ہم رک گئے کیونکہ ایک سیلف رسپیکٹ بھی ہوتی ہے، ہو سکتا ہے ہماری اس طرح سے مدد کرنے سے ان کی سیلف رسپیکٹ متاثر ہوتی ہے۔ لیکن مجھے دیکھ کے تھوڑا سا افسوس بھی ہو رہا تھا کہ پیرنٹس بہت پریشان تھے کہ اپنے بچے کو وہ تحفہ نہیں دلا پا رہے تھے۔ لیکن بعد میں نے اس بات کو سمجھا کہ اگر بچہ کوئی تحفہ آپ سے مانگ رہا ہے، کوئی چیز مانگ رہا ہے آپ سے اور آپ افورڈ نہیں کر سکتے، تو آپ اس کو آرام سے سمجھا دیں، لیکن پریشان نہیں ہوں، کیونکہ اگر آپ افورڈ نہیں کر پا رہے ہیں تو اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں ہم 300-400 کی چیز افورڈ نہیں کر پا رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ کوئی بڑی چیز بچہ مانگے وہ آپ افورڈ نہیں کر سکیں، تب بھی آپ ایسے پریشان ہو جائیں گے۔ پریشان نہ ہو، بچے کو آرام سے سمجھا دیں۔ اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ بچہ کوئی ایسا تحفہ مانگتا ہے جو اس کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے، تو آپ نے اس کا بھی خیال رکھنا ہے کہ ایسا کوئی تحفہ بچے کو نہ دلائیں جو اس کے لیے نقصان دہ ہو۔ یعنی ابھی علی ضد کر رہے ہیں کہ مجھے سائیکل دلا دیں، کراچی میں سائیکل تھی ان کے پاس، لیکن ہم ایبٹ آباد آئے تو سائیکل وہیں اپنے فرینڈس کو دے کر آ گئی ہے۔ اب یہاں پہ مسئلہ یہ کہ یہ سارا پہاڑی علاقہ ہے، اب اگر بچہ سائیکل لے کے اوپر سے نیچے کی طرف آ رہا ہے تو اسپیڈ بڑھ جاتی ہے، سلپ ہو سکتا ہے علی، اس کے چوٹ اس طرح سے لگ سکتی ہے کہ اس کی خدا سے کوئی ہڈی ٹوٹ جائے، کوئی اس طرح کا مسئلہ ہو جائے۔ تو ہم نے علی کو منع کر دیا، ہم نے کہا نہیں بیٹا، ہم یہاں پہ آپ کو سائیکل نہیں دلا سکتے، آپ تھوڑے سے بڑے ہو جائیں، کنٹرول میں آپ کی چیزیں آ جائیں، آپ سائیکل کنٹرول کر سکیں پراپر، تو ہم آپ کو دلائیں گے۔
कम आराम समझा दिया उसको। इसी तरह आपका बच्चा आपसे कोई चीज़ ऐसी मांग रहा है जो आपको मालूम है कि उसके नुकसानदेह है, तो आपने हरगिज़ नहीं दिलानी है उसको। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसके अलावा अगर आप हमारी किताब शुक्रिया परवरिश और तरबियत हासिल करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं, और अगर आप हमसे ऑनलाइन कोचिंग चाहते हैं तो उसके लिए भी आप नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।